नाज़रीन किराम, सूरतुल वाक़िया सीखने का सिलसिला हमारा जारी था। इससे पहले अब तक हम सूरतुल वाक़िया की 74 आयात सीखने में कामयाब हुए। आज मज़ीद कुछ आयतें सीखने की कोशिश करेंगे। अगर आप भी कुरान पाक सही तलफ़्फ़ुज़ और मखारिज की दुरुस्त अदायगी के साथ तजवीदी उसूलों को मद्देनज़र रखते हुए सीखना चाहते हैं तो हमारी इस वीडियो को आखिर तक देखिएगा। वीडियो पसंद है तो लाइक कीजिएगा, कमेंट्स कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा। आइए अपने सबक का आगाज़ करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फला उक़सिमु बिमवाक़िइन नुजूम। फला उक़सिमु, यहाँ पर अलिफ मद्दा के बाद हमज़ा दूसरे कलमे में है, मद्दे मुनफसिल होगी। इसे 2 अढ़ाई 3 अलिफ तक यानी तकरीबन 2-3 सेकंड तक लंबा करके पढ़ेंगे। क़ाफ़ की आवाज़ पर होगी, हुरूफ़ क़लक़ला में से है, इसको खूब ज़ाहिर करके क़लक़ला करके पढ़ेंगे। सीन में सीट की आवाज़ भी नुमायाँ होगी। फ़ला उक़सिमु बिमवाक़िइन नुजूम, वाव के ऊपर खड़ी हरकत है, इसे भी लंबा करेंगे। क़ाफ़ की आवाज़ पर है, आइन को नून के साथ मिलाकर नून में गुन्ना करके पढ़ेंगे और आइन की आवाज़ हलक़ के दरमियान वाले हिस्से से अदा होगी। फ़ला उक़सिमु बिमवाक़िइन नुजूम व इन्नहु लक़समुन लौ तअलमून अज़ीम। व इन्नहु, नून मुशद्दद में हमेशा गुन्ना होता है, यहाँ भी गुन्ना करेंगे। हा की आवाज़ हलक़ के निचले हिस्से से अदा करेंगे। उल्टा पेश है, इसे भी लंबा करके पढ़ेंगे। व इन्नहु लक़स, क़ाफ़ की आवाज़ पर होगी, सीन में सीट की आवाज़ नुमायाँ करेंगे। मीम पर तनवीन है और तनवीन के बाद लाम हुरूफ़ मालूम में से है, इसको मिलाकर बग़ैर गुन्ने के पढ़ेंगे। लक़समुन लौ तअलमून अज़ीम, आइन की आवाज़ नुमायाँ करेंगे, ज़ा को पुर पढ़ेंगे, बग़ैर सीटी के अदायगी होगी। व इन्नहु लक़समुन लौ तअलमून अज़ीम। इन्नहु लक़ुरआनुन करीम। इन्नहु लक़ुरआनुन, क़ाफ़ की आवाज़ पुर होगी, रा को भी पुर आवाज़ में अदायगी करेंगे। यहाँ पर हमज़ा के ऊपर खड़ी हरकत है, इसे लंबा करके पढ़ेंगे। तनवीन के बाद काफ़ हुरूफ़ इख़्फ़ा में से है, यहाँ तनवीन की आवाज़ नाक में छुपा कर इख़्फ़ा करके पढ़ेंगे। इसकी आवाज़ को ज़ाहिर नहीं करेंगे, यानी क़ुरआनुन नहीं पढ़ेंगे बल्कि नाक में आवाज़ लेके जाएंगे। लक़ुरआनुन करीम, काफ की आवाज़ भी बारीक है, रा को भी बारीक पढ़ेंगे। इन्नहु लक़ुरआनुन करीम फ़ी किताबिम मकनून। फ़ी किताबिम, यहाँ भी तनवीन के बाद मीम हुरूफ़ मालूम में से है, इदगाम करेंगे। फ़ी किताबिम मकनून ला यमस्सुहु इल्लल मुतह्हरून। ला यमस्सुहु, नाज़रीन किराम, यहाँ पर लाम के ऊपर शद है। इसकी वजह यह है कि अगर मिलाकर पढ़ेंगे तो फिर नून लाम के साथ मिलाएंगे, इसलिए कि तनवीन के बाद लाम हुरूफ़ मालूम में से है, तो इसलिए मिलाकर पढ़ने की सूरत में यूँ पढ़ेंगे, मकनून ला यमस्सुहु, और अगर यहाँ वक़फ़ कर लिया तो फिर यहाँ से अदायगी शुरू होगी। ला यमस्सुहु इल्लल मुतह्हरून, ये लाम मुशद्दद है और मुशद्दद हर्फ को ज़रा रुक कर अदा करते हैं। यहाँ तो को पुर आवाज़ में पढ़ेंगे,
تو کو ہا کے ساتھ ملائیں گے، ہا حلق کے نچلے حصے سے ادا ہوگی، اور چونکہ یہ بھی مشدد ہے تو کو ہا کے ساتھ ملا کر ہا کو ذرا رک کر ادائیگی کریں گے۔ لا یمسہ الا المطہرون، تنزیل من رب العالمین، تنزیل، نون ساکن میں اخفا کریں گے، زا میں سیٹی کی آواز نمایاں ہوگی۔ ناظرین کرام، یہ 3-4 کلمات جو ہیں یہ ایک ساتھ ملا کر پڑھیں گے۔ یہاں بھی ادغام ہوگا، یعنی لام کو میم کے ساتھ ملائیں گے اور میم مشدد میں غنہ بھی ہوگا۔ اس طرح جو ہے میم اس کو را کے ساتھ ملائیں گے، نون نہیں پڑھا جائے گا۔ مر ربل، را کو با کے ساتھ ملائیں گے، اور جو مشدد حرف ہوتا ہے اسے ذرا رک کر ادائیگی کرتے ہیں، تو بڑے دھیان سے اس کو یوں پڑھیں گے، تنزیل من رب العالمین، افبہذا الحدیث انتم مدہنون، افبہذا الحدیث، ذال میں بغیر سیٹی کی ادائیگی کریں گے، ہا کی وزن نمایاں ہوگی، ہا اور ہا میں فرق نمایاں کریں گے، ثا جو ہے بغیر سیٹی کی ادا کریں گے، افبہذا الحدیث انتم مدہنون، یہاں اخفا ہوگا اور یہاں غنہ کر کے پڑھیں گے۔ وَتَجْعَلُونَ رِزْقَكُمْ أَنَّكُمْ تُكَذِّبُونَ، وَتَجْعَلُونَ، جیم میں قلقلہ کریں گے، خوب نمایاں کریں گے، عین کی آواز بھی حلق کے درمیان والے حصے سے نکالیں گے۔ وَتَجْعَلُونَ رِزْقَكُمْ، را کی ادائیگی بریک ہوگی، زا میں سیٹی کی آواز نمایاں ہوگی، قاف کو پر پڑھیں گے اور یہ جو ڈنڈی والا کاف ہے اسے باریک پڑھیں گے، چونکہ دونوں اکٹھے ہیں تو بڑے دھیان کے ساتھ پہلا قاف پر ہوگا، دوسرا کاف باریک ہوگا۔ رزقکم انکم تکذبون، فلولا اذا بلغت الحلقوم، فلولا اذا بلغت غین کی آواز حلق کے اوپر والے حصے سے نکالیں گے، اس کو بالا گا نہیں پڑھیں گے، گاف کی طرح نہیں پڑھیں گے بلکہ اس کی آواز سافٹ ہوگی۔ بلغت الحلقوم وَأَنْتُمْ حِينَئِذٍ تَنْظُرُونَ، وَأَنْتُمْ، یہاں نون ساکن میں اخفا ہوگا، حِينَئِذٍ، یہاں تنوین کے بعد تا ہے تو یہاں بھی اخفا کریں گے، حِينَئِذٍ تَنْظُرُونَ، ضا کو بھی پر پڑھیں گے، را کو بھی پر پڑھیں گے۔ وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْكُمْ وَلَكِنْ لَا تُبْصِرُونَ، وَنَحْنُ، حا کی آواز نمایاں کریں گے، وَنَحْنُ أَقْرَبُ، قاف میں قلقلہ بھی کریں گے، اس کو پر آواز میں موٹی آواز میں پڑھیں گے، را کو بھی پر پڑھیں گے، أَقْرَبُ إِلَيْهِ، إِلَيْهِ منکم، یہاں اخفا ہوگا، وَلَكِنْ لَا تُبْصِرُونَ، یہاں کاف کو لام کے ساتھ ملا کر پڑھیں گے، نون نہیں پڑھا جائے گا۔ یاد رکھیں کہ جب ساکن حرف مشدد اور متحرک حرف کے درمیان آ جائے تو ساکن حرف کو چھوڑ دیا جاتا ہے، متحرک حرف کو مشدد حرف کے ساتھ ملا کر ادائیگی کی جاتی ہے۔ وَلَكِنْ لَا تُبْصِرُونَ، فَلَوْلَا إِن كُنتُمْ غَيْرَ مَدِينِينَ، فَلَوْلَا إِن كُنتُمْ، دونوں جگہوں میں اخفا کریں گے،
غير مدينين آمنت بالله صدق الله العظيم